खबर सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टीवी टुडे में खुशामदीद। मैं हूं एहतशाम रहमान। खबरनामे का आगाज करते हैं। सबसे पहले अफसोसनाक खबर, सयाहों की गाड़ी बारिश और फिसलन की वजह से खानपुर डैम में जा गिरी। 2 अफराद जाँ बहक, एक खातून समेत 3 को जिंदा निकाल लिया गया। टैक्सला के नवाही इलाके खानपुर डैम में फिसलन के बायस मुसाफिर गाड़ी गहरे पानी में जा गिरी। एक खातून समेत 4 अफराद डूब गए। रेस्क्यू कार्रवाई के बाद खातून समेत 3 अफराद को जिंदा निकाल लिया गया, जबकि 2 अफराद अब्दुल्ला और मोहम्मद वसीम डूब कर जाँ बहक हो गए। रेस्क्यू के मुताबिक खातून समेत 5 अफराद का ताल्लुक फैसलाबाद से है। डैम की सैर के लिए आए और वहां पर गाड़ी पर स्केटिंग शुरू कर दी, जिसकी वजह से गाड़ी डैम में जा गिरी। रेस्क्यू टीम ने 3 अफराद को जिंदा निकाल लिया, जबकि 2 अफराद जान की बाजी हार गए। जिंदा बच जाने वालों को तिब्बी इमदाद के लिए तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल खानपुर मुंतकिल कर दिया गया। हाफिजाबाद में मामू के पिस्टल साफ करते गोली चलने से भांजे की जाँ बहक होने का मामला, पुलिस ने मुलजिम कामरान के खिलाफ 10 साला चांद के कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया है। मुलजिम ने पिस्टल साफ करते हुए मेरे बेटे को गोली मार दी। मुतादिद बार मना किया कि पिस्टल घर ना लाया करो, लेकिन बाज ना आया। मकतूल बच्चे के वालिद की मुद्दत में मामू कामरान के खिलाफ कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। अफसोसनाक वाकया पेश आया है हाफिजाबाद में मामू के पिस्टल साफ करने से गोली चल गई। भांजे के जाँ बहक होने का मामला, पुलिस ने मुलजिम कामरान के खिलाफ 10 साला चांद के कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया। मुलजिम ने पिस्टल साफ करते हुए मेरे बेटे को गोली मार दी। मुतादिद बार मना किया कि पिस्टल घर ना लाया करो, लेकिन बाज ना आया। मकतूल बच्चे के वालिद की मुद्दत में मामू कामरान के खिलाफ कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। फिरोजवाला के इलाका वंडियाला दयाल शाह में डाकू बेलगाम, शहरी लुटते रहे, पुलिस सोती रही। 3 डाकुओं की दुकान में लूट मार, 2 लाख रुपए लेकर रफू चक्कर। डकैती की सीसीटीवी फुटेज होने के बावजूद पुलिस मुलजिमों को पकड़ ना सकी। आम खबर से आपको आगाह करें, फिरोजवाला में डकैती का यह वाकया पेश आया। आप सीसीटीवी फुटेज भी दे सकते हैं। फिरोजवाला का इलाका है वंडियाला दयाल शाह, डाकू बेलगाम हो गए। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे। फिरोजवाला में डकैती के हवाले से बात करते हैं मंसूर बेग से। मंसूर बेग, आगाह कीजिएगा, डकैती की वारदातें बढ़ती जा रही हैं, पुलिस अभी तक इन लोगों को गिरफ्तार क्यों नहीं कर सकी? जी बिल्कुल, थाना फिरोजवाला के दूध में ये मेडिकल स्टोर वाक़या है, जहाँ पर डकैती की एक वारदात हुई। फुटेज होने के बावजूद आज तक पुलिस जो से मुलजिमों को गिरफ्तार ना कर सकी है। मंसूर बेग तफसीलात से आगाह कर रहे थे हमें। ये वाकया आपको बताते चलें कि फिरोजवाला में पेशा है, वंडियाला दयाल शाह के इलाके। आप देख सकते हैं डाकू बेलगाम है, शहरी लुट रहे हैं, पुलिस सो रही है। 3 डाकुओं ने दुकान में लूटमार की है, 2 लाख रुपए लेकर रफू चक्कर हो गए। सांगला हिल सफदराबाद रोड पर असगराबाद के करीब गैस सिलेंडर से भरा रिक्शा उलट गया। सांगला हिल सफदराबाद रोड पर असगराबाद के करीब गैस सिलेंडर से भरा रिक्शा उलट गया। रिक्शे में लोड गैस सिलेंडर फटने से धमाका आग लग गई, जिसकी वजह से रिक्शा ड्राइवर मौके पर ही जाँ बहक हो गया। रिक्शा ड्राइवर के जल जाने की वजह से शनाख्त न हो सकी। गैस सिलेंडर से भरा रिक्शा सांगला हिल से सफदराबाद जा रहा था। थाना सदर पत्तों की पुलिस की जराइम पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाई। बदनाम जमाना मनशियात फरोश धर लिया। गिरफ्तार मुलजिम से 1500 ग्राम से जायद मनशियात बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। ये मनाजिर भी आपको दिखा रहे हैं। पुलिस की जानिब से कार्रवाई की गई। मनशियात फरोशों के खिलाफ थाना सदर पत्तों की पुलिस ने जराइम पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाई की है। बदनाम जमाना मनशियात फरोश को गिरफ्तार कर लिया गया है। तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा टीवी टुडे तहसील पत्तों की शाहिद जावेद चौधरी से। जी शाहिद जावेद, आगाह कीजिएगा। है जी बिल्कुल, डीपीओ कसूर मुरान किश्वर की हदायत और डीएसपी पत्तों की इकराम निगरानी में थाना सदर पत्तों की पुलिस ने कार्रवाई करते हुए बदनामे जमाना मनशियात फरोश अली हसन को गिरफ्तार कर लिया और इनके कब्जे से 1500 ग्राम चरस बरामद कर ली और इनको गिरफ्तार करके इनसे तफ्तीश जारी है। कामयाब कार्रवाई पर डीपीओ कसूर मुरान किश्वर ने थाना सदर पुलिस को शाबाश दिया और तरीफी सर्टिफिकेट देने का ऐलान किया है। जी बहुत शुक्रिया आपका। पत्तों की से शाहिद जावेद चौधरी ने हमें तफसीलात से आगाह किया।
ادھر سرگودا تھانہ ساہیوال پولیس کی جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائی 3 ملزم گرفتار کر لیے گئے گرفتار ملزموں سے شراب اسلحہ اور چوری شدہ موٹر سائیکل برآمد کر لی ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سرگودا ذوالفقار احمد کی ہدایت پر منشیات فروشوں اور ناجائز اسلحہ رکھنے والوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں ایس ایچ او تھانہ ساہیوال انسپیکٹر صاحب خان کے ٹیم کے ہمراہ تھانہ کے مختلف علاقوں میں چھاپے ملزم یوسف مسیح سے شراب سرفراز سے کلاشنکوف اور علی سے چوری شدہ موٹر سائیکل برآمد کر کے گرفتار کر لیا ملزموں کے خلاف الگ الگ مقدمات درج کر لیے گئے ہیں مظفر گڑھ سدن والی میں مویشی چور شہریوں کے ہتھے چڑھ گیا شہریوں نے چوروں کو رسیوں سے باندھ کر ڈنڈوں سے درگت بنا ڈالی فوٹیج ٹی وی ٹوڈے نے حاصل کر لی یہ دیکھ سکتے ہیں آپ مناظر بھی کہ مویشی چور شہریوں کے ہتھے چڑھ گیا اور شہریوں نے چوروں کو رسیوں سے باندھ کر ڈنڈوں سے درگت بنا ڈالی فوٹیج ٹی وی ٹوڈے نے حاصل کی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان چوروں کو شہریوں کی جانب سے درگت بنائی جا رہی ہے ان کی مظفر گڑھ کا یہ علاقہ ہے اسی حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں بیورو چیف ٹی وی ٹوڈے مظفر گڑھ بلال ہاشمی سے جی بلال آگاہ کیجیے گا اس واقعے سے متعلق یہ افسوسناک واقعہ مظفر گڑھ کے تھانہ چوک قریشی کے علاقے مویشی چور رنگے ہاتھوں پکڑے گئے اہل علاقہ نے رسیوں سے باندھ کر ڈنڈوں سے تشدد کا نشانہ بنا ڈالا چوروں کو باندھ کر تشدد کا نشانہ بنانے کی ویڈیو منظر عام پر آ گئی تشدد کا نشانہ بنانے کے بعد چوروں کو تھانہ قریشی کے حوالے کر دیا گیا دوسری جانب پولیس ترجمان کے مطابق شہریوں پر تشدد کے معاملے پر تھانہ قریشی میں ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر دیا گیا ہے ملزمان کی گرفتاری کے لیے پولیس ٹیمیں تشکیل دے کر گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں جی ٹھیک ہے آپ کا شکریہ بلال ہاشمی توسا شریف میں پنجاب قبائلی علاقے کے طلباء کا احتجاجی مظاہرہ اسکالرشپ کا اجرا کر کے اپنے وعدے پر عمل درآمد کریں مظاہرین کا مطالبہ توسا شریف میں بلوچ اسٹوڈنٹ کونسل کا پنجاب حکومت کو یاد دہانی کے لیے احتجاجی مظاہرہ مظاہرین کا کہنا تھا کہ ٹرائبل ایریا میں شرح خواندگی کو بڑھانے اور نوجوان نسل کو علم کی روشنی سے روشناس کرنے کے لیے طلباء کو پنجاب کی بڑی یونیورسٹیز میں اسکالرشپ دینے کی ضرورت ہے جس کے لیے طلباء نے 40 دن بہاؤالدین ذکریہ یونیورسٹی ملتان کے سامنے احتجاجی دھرنا دیا سنوائی نہ ہونے کی وجہ سے طلباء نے ملتان سے لاہور 12 دن پیدل لانگ مارچ کیا لاہور میں 2 دن دھرنے کے بعد عارضی طور پر طلباء کے مطالبات کو منظور کر کے ایک نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا گیا لیکن اس نوٹیفیکیشن پر ابھی تک عمل درآمد نہیں ہو سکا ہے سکھر میں صحافی کے قتل اور لاہور میں نجی ٹی وی چینل کے ڈائریکٹر نیوز پر ہونے والے تشدد کے خلاف صحافیوں نے احتجاجی ریلی نکالی ریلی میں الیکٹرانک میڈیا پتوں کی وکلاء اور سول سوسائٹی نے کثیر تعداد میں شرکت کی ریلی پریس کلب سے ہوتی ہوئی تھانہ سٹی سے کچہری چوک تک نکالی گئی شرکاء کا صحافیوں پر ہونے والے مظالم بند کرنے کا مطالبہ مظاہرین کا کہنا تھا کہ صحافیوں کو قتل اور تشدد کرنے والے ملزموں کو فوری طور پر گرفتار کیا جائے حکومت صحافیوں کو تحفظ فراہم کرے میں غلام رسول صحافی کا قتل سندھ میں صحافی کا قتل پتو کی میں غلام رسول صحافی کا قتل عامر رو پر تشدد یہ ایسے واقعات جو صحافیوں پر ہو رہے ہیں انہیں رکنا چاہیے یہ ظلم تشدد اور قتل جیسے واقعات اگر نہیں بھی رکتے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا صحافی کا حق بنتا ہے کہ وہ حق اور صداقت کی آواز کو بلند کرتا رہے وہ مرد نہیں جو ڈر جائے حالات کے خونی منظر سے جس دور میں جینا مشکل ہو اس دور میں جینا لازم ہے کبھی پتوکی میں کبھی لاہور کبھی سکھر کبھی کراچی یہ صحافیوں کا قتل عام بند کیا جائے یہ صحافت پہ شروع سے جو ہے شب خون مارا جا رہا ہے سندھ کے اندر ایک صحافی کو شہید کر دیا گیا اس کے بعد پتوکی میں غلام رسول صحافی کو شہید کر دیا گیا رو صاحب جو ہیں لاہور میں ان پہ قاتلانہ حملہ کیا گیا یہ تمام حکومتیں جو آئی ہے ہمیشہ صحافیوں کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں میری ان سے التماس ہے کہ ہمیشہ حکومتوں کی آواز صحافیوں نے بند کی ہے تو آپ بھی جب صحافی پہ ظلم ہوتا ہے یا صحافی شہید ہوتا ہے تو آپ بھی ان کی آواز بنا کریں دوسرا یہ کہ جو ملزمان ہیں ان کو پکڑ کے کیفر کردار تک پہنچایا کریں ڈارامالا پولیس نے دوران سرچ آپریشن منشیات فروش اور ناجائز اسلحہ رکھنے والے ملزم کو گرفتار کر لیا ڈارامالا پولیس نے ڈی پی او بہاول نگر کی ہدایت کے مطابق سرچ آپریشن کے دوران ناجائز اسلحہ اور منشیات برآمد کر لی دوران سرچ آپریشن
فہد نامی شخص سے اسلحہ اور اللہ دتا سے منشیات برآمد کر لی گئی۔ دونوں ملزموں کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے ہیں۔ ایس ایچ او ڈارہ والا عابد حمید کا کہنا تھا کہ جرائم پیشہ افراد کے خلاف بلا تفریق کارروائیاں جاری رہیں گی۔ شہریوں کے جان و مال کا تحفظ پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ ادھر پیر محل میں آوارہ کتوں کا خاتمہ نہ ہو سکا۔ یونین کونسل شاہپور کوٹ کرمشاہ میں آوارہ کتوں کا انسانوں اور جانوروں پر حملہ متعدد کو زخمی کر دیا۔ پیر محل شہر سمیت گردنواں اور قصبہ سندیلیاں والی میں آوارہ کتوں کے حملوں کے افسوسناک واقعات آئے روز رونما ہو رہے ہیں۔ ہر طرف آوارہ کتوں کی بھرمار ہے۔ آوارہ کتوں نے گلی میں کھیلتے ننھے بچے کو نوچ ڈالا۔ گزشتہ رات بھی کوٹ کرمشاہ کے رہائشی غریب محنت کش ظفر نامی شخص کے باڑے پر خونخوار کتوں کے غول نے حملہ کر دیا۔ کتوں نے 4 بکریوں کو چیر پھاڑ ڈالا۔ شہریوں نے اسسٹنٹ کمشنر پیر محل ڈپٹی کمشنر ٹوبہ ٹیک سنگھ سے فوری طور پر نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ شیرگڑھ میں 3 موٹر سائیکل سوار ٹریکٹر ٹرالے کی زد میں آ گئے۔ ایک شخص جاں بحق 2 شدید زخمی ہو گئے۔ شیرگڑھ میں 3 موٹر سائیکل سوار ریس سے بھرے ہوئے ٹریکٹر ٹرالے کو کراس کرتے ہوئے اس کی زد میں آ گئے۔ ایک شخص جاں بحق 2 شدید زخمی ہو گئے۔ جاں بحق ہونے والے کی شناخت عاطف کے نام سے ہوئی ہے جو 26-1AL کا رہائشی تھا۔ ریسکیو نے زخمیوں اور لاش کو اسپتال منتقل کر دیا۔ جیکب آباد میں رہزنی کی وارداتیں ایک بار پھر سر اٹھانے لگی ہیں۔ دن دہاڑے ڈاکو تاجر کے گھر میں گھس کر طلائی زیورات اور نقدی لے کر فرار ہو گئے۔ تھانہ سٹی کے علاقے ڈنگر میں ڈاکوؤں نے تاجر کے گھر میں موجود افراد کو یرغمال بنا کر 4 تولے طلائی زیورات اور نقد رقم لوٹ لی اور فرار ہو گئے۔ پولیس بڑھتی ہوئی وارداتوں پر کنٹرول کرنے میں مکمل ناکام ہو گئی۔ ضلع بھر میں اسٹریٹ کرائمز اور رہزنی کی وارداتوں میں اضافے پر شہری غیر محفوظ ہو چکے ہیں۔ قومی عوامی تحریک بدین کے کارکنوں نے منشیات فروشی، کرپشن، مہنگائی اور پانی کی کمی کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی۔ بدین میں بڑھتی ہوئی مہنگائی، کرپشن، پانی کی کمی کے خلاف قومی عوامی تحریک کے کارکنوں نے پریس کلب سے ریلی نکالی۔ ریلی میں شامل کارکنوں نے کرپشن اور مہنگائی کو ختم کرنے سمیت بدین میں بڑھتی ہوئی مہنگائی کے خلاف نعرے بازی کی۔ سندھ میں وڈیرا شاہی راج ختم نہ ہو سکا۔ گھوٹکی کے نواحی علاقے روہڑی میں وڈیروں کا شہری پر تشدد، پولیس ملزموں کے خلاف کارروائی سے گریزاں۔ گھوٹکی میں محمود راجڑی کے بیٹوں نے نوجوان صحافی ابو بکر چنہ کو اسلحے کے زور پر سر عام تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ سی سی ٹی وی فوٹیج ٹی وی ٹوڈے نے حاصل کر لی۔ دوران تشدد صحافی سے جوتے چٹوائے گئے۔ گھوٹکی پولیس روایتی طور پر وڈیروں کے آگے بے بس، صحافیوں کا احتجاج، حکومت سے تشدد کرنے والے ملزموں کو گرفتار کر کے انصاف فراہم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ ادھر مظفر گڑھ کے نواحی علاقے کرمداد قریشی میں 2007 میں بنایا جانے والا واٹر فلٹریشن پلانٹ عرصہ دراز سے بند ہے۔ شہری گندا پانی پینے پر مجبور ہیں۔ دیکھتے ہیں فہد اقبال کی یہ رپورٹ۔ گڑھ کے نواحی علاقہ کرمداد قریشی میں 2007 میں بنایا جانے والا یہ اکلوتا واٹر فلٹریشن پلانٹ آج بھی بند پڑا ہے۔ عوام گندا پانی پینے پر مجبور ہیں، جس سے مختلف بیماریاں جیسا کہ ہیپاٹائٹس، امراض معدہ اور گردوں کی بیماریاں بڑھتی دکھائی دیتی ہیں۔ اسی حوالے سے جب ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر شاہد ریاض صاحب سے بات کی تو ان کا کہنا جو صاف پانی خوراک کا ایک اہم جزو ہے، جو جتنے کمپوننٹس ہم استعمال کرتے ہیں خوراک کے، واٹر ایک بہت امپورٹنٹ جزو ہے خوراک کے حوالے سے، جو ہماری خوراک کو ہضم ہونے میں بہت سپورٹ کرتا ہے۔ اگر ہمیں صاف پانی پینے کو نہیں ملے گا تو ہمارے اندر واٹر باؤنڈ ڈیزیزز بڑھتی جائیں گی، اور خاص طور پہ جو بچوں میں ڈائریا یا اس کے ساتھ ساتھ جو ویکنیسز ہیں بچوں میں، جب بچہ خوراک صحیح ہضم نہیں کر پائے گا تو بچہ کمزور ہوتا جائے گا، تو یہ بیماریاں اور بیکٹیریل اور وائرل ڈیزیزز بڑھ جاتی ہیں۔ تو میں گورنمنٹ سے گزارش کروں گا اور جو بھی ریسپانسبل پرسنز ہیں اس حوالے سے کہ اگر ہمارے علاقے میں صاف پانی کا پلانٹ لگا دیا جائے تو ہمارے بچے صاف پانی پینے سے مستفید ہوں گے اور بیماریاں کم سے کم ہوں گی، اور انشاءاللہ جو ڈیزیز برڈن وہ ہمارا بہت کم ہو جائے گا، اور اس طرح سے ہماری جو نشو و نما بہت اچھی ہو جائے گی۔ علاقہ مکینوں نے ضلع انتظامیہ اور ڈی سی او مظفر گڑھ جناب امجد شعیب ترین صاحب سے بھرپور اپیل کی ہے کہ اس واٹر پلانٹ کو جلد از جلد چالو کیا جائے تاکہ صاف پانی کی فراہمی کو یقینی بنایا جا سکے۔ عرصہ 5 سال سے بند اس واٹر فلٹریشن پلانٹ کو جلد از جلد بحال کیا جائے تاکہ یہاں کے مقامی شہریوں کو پینے کے لیے صاف پانی مہیا کیا جا سکے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد فہد اقبال، ٹی وی ٹوڈے، کرمداد قریشی۔ ایس پی انویسٹیگیشن بہاولپور رب نواز نے تھانہ سٹی یزمان کا اچانک دورہ کیا۔ سرکل سٹی آفیسر اور تفتیشی افسران سے مقدمات کے حوالے سے میٹنگ کی۔
SP इन्वेस्टिगेशन बहावलपुर रब नवाज ने थाना सिटी जजमान का दौरा किया। सर्किल ऑफिसर और तफ्तीशी अफसरान से तफ्तीश और मुकदमात के हवाले से मीटिंग की। SP इन्वेस्टिगेशन रब नवाज का कहना था कि मुकदमात की तफ्तीश मेरिट पर की जाए, देरीना दुश्मनी के मामलात में इंसदादी कार्रवाई अमल में लाई जाए। फ्रंट डेस्क और रिकॉर्ड का भी मुलाहिजा किया। फैजगंज के करीब नेशनल हाईवे पर मुसाफिर बस की मोटरसाइकिल को टक्कर, एक शख्स जाँ बहक, एक जख्मी हो गया। फैजगंज के करीब नेशनल हाईवे पर मुसाफिर बस की मोटरसाइकिल को टक्कर, एक शख्स जाँ बहक, दूसरा जख्मी हो गया। बस ड्राइवर मौके से फरार हो गया। पुलिस ने लाश और जख्मी को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। कश्मोर गांव इब्राहिम माची कच्चे के इलाके में पुलिस मुकाबला, 2 हफ्ते कबल अगवा होने वाला टैक्सी ड्राइवर बाजियाब करवा लिया। कश्मोर पुलिस का कच्चे के इलाके में दौरान ऑपरेशन पुलिस मुकाबला, अगवाकार गैंग के सरगना गिरफ्तार, साथी फायरिंग करते हुए फरार हो गए। सुई बलूचिस्तान के रहायशी टैक्सी ड्राइवर नदीम मोहम्मद शेख को बाजियाब करवा लिया गया है। गिरफ्तार डाकू के खिलाफ पुलिस स्टेशन कश्मोर में मगवी के भाई नवीद अहमद शेख की मुद्दयत में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। गिरफ्तार डाकू रब नवाज शेख से असलहा और गोलियां भी बरामद कर ली गईं। IG खैबर पख्तूनख्वा डॉक्टर सनाउल्लाह अब्बासी ने नौशहरा का दौरा किया। मुख्तलिफ थानों का मुआयना, पुलिस एहलकारों समेत साइलिन के मसाइल सुने। DIG मर्दान यासीन फारूक और DPO नौशहरा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल भी उनके हमरा थे। IG खैबर पख्तूनख्वा ने कहा कि फ्रंट लाइन फोर्स है पुलिस और अवाम की हिफाजत के साथ साथ थाना जात में आए हुए साइलिन को पॉजिटिव रिस्पांस देना भी पुलिस की अवलीन तरजीह होनी चाहिए। IG खैबर पख्तूनख्वा ने हिदायत जारी करते हुए कहा कि पुलिस अवाम की जान माल की हिफाजत यकीनी बनाए, इलाकाई अमन व अमान को बरकरार रखने के लिए जराइम पेशा नासिर के साथ सख्ती से निपटा जाए। IG डॉक्टर सनाउल्लाह अब्बासी ने मजीद कहा कि पख्तूनख्वा में पुलिस मिसाली फोर्स है और पख्तूनख्वा पुलिस हर किस्म की सियासी मुदाखलत और दबाव के बगैर प्रोफेशनल तरीके से अपने फराइज सर अंजाम दे रही है। अहम खबर है, पाकपतन में मामूली तनाज़े पर 2 ग्रुपों में तसादुम, एक शख्स जाँ बहक, 2 शदीद जख्मी हो गए। झगड़े में ईंटों और पत्थरों से एक दूसरे पर हमला किया गया। लाश पोस्टमार्टम के लिए मुकामी अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। मुलजिम फरार हो गए हैं। एक बार फिर आपको इस खबर से आगाह कर रहे हैं। पाकपतन में यह वाक़या पेश आया जहां मामूली तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। 2 गिरोहों में तसादुम हो गया, एक शख्स जाँ बहक, 2 शदीद जख्मी हो गए। झगड़े में ईंटों और पत्थरों से एक दूसरे पर हमला किया गया। लाश पोस्टमार्टम के लिए मुकामी अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा टीवी टुडे पाकपतन उस्मान गनी से। उस्मान, आगाह कीजिएगा, क्या वजूहात थी इस वाक़े की? जी बिल्कुल, यहाँ पाकपतन के इलाका मछली चौक में ये तसादम हुआ है और इसकी वजह रिश्ता ना देना यानी तसादम ग्रुप को देने की बजाय लड़की की शादी कहीं और कर देना बताई जा रही है। और आज जब ये लड़की वापस अपने मेके आई तो दोनों ग्रुपों मुतसादम हो गए और लड़ाई के दौरान ईंटों और पत्थरों का आजादाना इस्तेमाल होता रहा और इस दौरान ईंट लगने से रिश्ता मांगने वाले ग्रुप का एक शख्स तो मौके पर ही जाँ बहक हो गया, जबकि 2 अफराद शदीद जख्मी भी हुए हैं, जिसके बाद पुलिस ने लाशें और जख्मी मकामी सरकारी अस्पताल में मुंतकिल कर दिए हैं। मुलजमान की तलाश भी शुरू कर दी गई है। जी उस्मान, ये बताइएगा, पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया है मुलजमान के खिलाफ? जी अभी तक पुलिस की तरफ से कोई मुकदमा दर्ज करने का नहीं पता चल सका। ठीक है, शुक्रिया उस्मान, आपने तफसीलात से आगाह किया। एक और अहम खबर है बिहाड़ी से। बिहाड़ी थाना सदर की हदूद में पुलिस मुकाबला हुआ है। साथियों की फायरिंग से 2 डाकू हलाक हो गए। पुलिस मुलजिमों को रिकवरी के लिए ले जा रही थी कि साथी डाकुओं ने पुलिस वैन पर फायरिंग कर दी। 2 मोटरसाइकिलों पर सवार 5 नामालूम मुसल्लह डाकुओं ने पुलिस पार्टी पर हमला किया। हलाक होने वाले डाकुओं की शिनाख्त साजिद और सलीम के नामों से हुई है, जो दर्जनों वारदातों में मुलविस हैं। एक बार फिर आपको इस खबर से आगाह कर रहे हैं। पुलिस मुकाबला हुआ है और इसमें हलाकतें भी हुई हैं। बिहाड़ी थाना सदर की हदूद में पुलिस मुकाबला, साथियों की फायरिंग से 2 डाकू हलाक हो गए हैं। पुलिस मुलजिमों को रिकवरी के लिए ले जा रही थी कि यह वाकया पेश आया। 2 मोटरसाइकिलों पर सवार 5 नाबालिग मुसल्लह डाकुओं ने पुलिस पार्टी पर हमला किया। मजीद तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ टीवी टुडे बिहाड़ी राना नईम खालिद से। जी राना नईम खालिद, आगाह कीजिएगा, क्या बताना है पुलिस का इस वाकये से मुतालिक मजीद? जी बिल्कुल, ये पिछले कई दिनों से डाकुओं ने शहर बार का अमन तबाह करके रख दिया था और खतरनाक आतिशी असला से मुसल्लह जो खतरनाक गैंग था वो पे दर पे
शहर में भर में वारदातें करके खौफ और हरास फैला रहे थे। तो बिलाखिर पुलिस ने इनको गिरफ्तार कर लिया और जिस्मानी रिमांड हासिल करने के बाद वो इनको रिकवरी के लिए ले जा रहे थे कि सताई बट्टा के करीब थाना सदर विहाड़ी की हदूद में इनके अपने साथियों ने जो घात लगाए हुए थे, पुलिस वैन पर फायरिंग कर दिया है और इससे पुलिस की वैन का जो टायर है वो भी ब्रेस्ट हुआ है और इनके छुड़ाने के लिए तो इनकी जो है पुलिस ने भी हिफाजत खुद अख्तियारी के साथ फायरिंग की और दोनों तरफ से फायरिंग का तबादला हुआ है। तो पुलिस का ये कहना है कि ये जो डाकू हैं, 2 डाकू हलाक हो चुके हैं, ये अपने ही साथियों की फायरिंग से हलाक हुए हैं। इनकी जो शनाख्त है वो साजिद और सलीम के नाम से हुई है, जो कि पुलिस को दर्जनों वारदातों में मतलूब थे। जबकि डीपीओ विहाड़ी का कहना है कि ऐसे अनासर जो कि अवाम को, जिन्होंने अवाम की जो नाक में दम कर रखा है, जिसने शहर में खौफ और राज फैला रखा है, उनको किसी सूरत भी रियायत नहीं दी जाएगी। जी। अच्छा, ये भी आपसे जानना चाहेंगे राना नईम खालिद के जो 2 डाकू हलाक हुए, इनके 5 साथियों ने मोटरसाइकिलों पर सवार थे, उन्होंने हमला किया और फिर उनकी फायरिंग से डाकू मारे गए। तो उनकी गिरफ्तारी के लिए, उन 5 डाकुओं की गिरफ्तारी के लिए भी कोई इकदाम किए गए हैं? उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया अब तक? हाँ जी बिल्कुल, डीपीओ विहाड़ी जिजाहत नवाज मरवत का कहना है कि तमाम जिला भर की नाकाबंदी कर दी गई और टीमें तश्कील दे दी गई हैं, उनको भी जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका राना नईम खालिद, आपने तफसीलात से आगाह किया। एबटाबाद पुलिस के हेड कांस्टेबल बिलाल उमर ने ईमानदारी की मिसाल कायम कर दी। गुम होने वाला 8 लाख रुपए से भरा बैग उसके असल मालिक के हवाले कर दिया। एलीट फोर्स एबटाबाद के हेड कांस्टेबल बिलाल उमर को घर के पास कचरे के ढेर से एक बैग मिला। बैग पैसों से भरा हुआ था। बिलाल उमर ने ईमानदारी की मिसाल कायम करते हुए पैसों से भरा बैग उसके असल मालिक तक पहुंचा दिया। बच्चे मेरे पास ये बैग उठा कर लाए। जब वो बच्चे लेकर आए तो मैंने इसको चेक किया, इसमें डॉक्यूमेंट्स ही थे और उसके ऊपर कुछ पानी की बोतल पड़ी थी और वो अमरूद वगैरह। लेकिन जब मैंने इसको वापस उंडेला तो इसमें कुछ ऐसे पैकेजेस पैकेट्स बने हुए थे जिनमें पैसे थे। जब वो मैंने देखा तो वो काफ़ी सारे पैसे थे, तकरीबन मेरे अंदाजे से इनके होंगे 3-4 लाख रुपए, इससे ज़्यादा अमाउंट। लेकिन जब मैंने पैसों को देखा तो फिर ना मैंने इनकी वो लिफाफे को छेड़ा, किसी चीज़ को भी नहीं छोड़ा। फिर मैंने उस वक्त फौरी तौर पर जो है वो अपने सीनियर अफसर DSP साहब को बताया। फिर उसके बाद SO साहब को कॉल की है, तो फिर SP साहब हेडक्वार्टर जो है मतलब एजाज साहब, उनको बताया तो उन्होंने कहा आप फ़ौरन इस बैग को लेकर मेरे ऑफिस आ जाएं। तो जब मैं ऑफिस पहुंचा उनके सामने फिर दोबारा इसको खोला गया, उन्होंने देखा तो फिर इसके बाद उन्होंने अपने ऑपरेटर को बताया जायद को कि जी आप फौरी तौर पर इसकी पता बरारी करें, इसका एड्रेस वगैरह ढूंढें कि ये किसका है। तो बस फिर जैसे एड्रेस है तो ये BB आई हैं और हमारे असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर साहब अब्दुल वहीद साहब इनको लेकर आए हैं और उन्होंने एप्लीकेशन भी दी थी कि मेरा इस तरह बैग जो है वो पेश हो गया। तो अब्दुल वहीद साहब फिर इनको लेकर ऑफिस आए हैं तो उन्होंने कहा कि बिलाल भाई ये बैग इनका है। तो बस ये बैग अल्हम्दुलिल्लाह मानते हैं इनके हवाले हो गई हैं, बकौल इनके कि ये 7-8 लाख रुपये। सरगोदा में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया न्यूज़ कैमरामैन एसोसिएशन की तकरीब हलफ बरदारी मुनक्किद हुई। तकरीब के मेहमान खुसूसी ज़िले सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अंसर इकबाल थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सरगोदा के ज़िले सदर अंसर इकबाल हरल ने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया न्यूज़ कैमरामैन एसोसिएशन के 9 मुंतखब ओहदेदारान से हलफ लिया। इस मौके पर अंसर इकबाल हरल ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि कैमरामैन मीडिया में फ्रंट मैन का किरदार अदा कर रहा है। हालात चाहे जैसे भी हों, उसे कैमरे की आंख में कैद करके लोगों को दिखाने वाला एक कैमरामैन ही होता है। अंसर हरर ने खिताब करते हुए मजीद कहा कि कैमरामैनों की फलाह बहबूद के लिए हुकूमत वक्त जरूर अपना किरदार अदा करे। सहाफ़ी कॉलोनियों के क़याम में कैमरामैनों को भी जरूर घर दिए जाएंगे। तकरीब में सहाफ़ियों, ताजिर और सिविल सोसाइटी के नुमाइंदों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। उधर अपर कोहिस्तान शाहराह रेशम पर शदीद बारिशों से लैंड स्लाइडिंग, शांगला से राब्ता मुनक़दा। मेन शाहराह रेशम हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद कर दी गई है। अपर कोहिस्तान में शाहराह बंद होने से गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। लैंड स्लाइडिंग से शांगला, अपर कोहिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान का ज़मीनी राब्ता मुनक़ता हो गया। इंतजामिया का कहना है कि रोड को क्लियर करने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। मुकामी SHO थाना कमीला जौहर दादशाह का कहना है कि सयाह और मुसाफिर दासू के मुकाम पर क़याम करें। जंगलात के आलमी दिन के मौके पर डिप्टी कमिश्नर जेहलम मोहम्मद राव परवेज अख्तर ने सिविल लाइन रोड पर पौधा लगाया। CEO ऑफिस समेत तहसील दीना, सोहावा और पिंड दादर खान में भी पौधे लगाए गए। डिप्टी कमिश्नर जेहलम राव परवेज अख्तर ने जंगलात के आलमी दिन के मौके पर सिविल लाइन रोड पर महकमा जंगलात के अफसरान के हमरा पौधा लगाया।
سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر وسیم اقبال نے بھی سی ای او ہیلتھ آفس میں ڈاکٹرز کے ہمراہ پودا لگایا۔ اسی طرح تحصیل سہاوا میں ایم پی اے راجہ یاور کمال نے طلبہ اور اسکول ٹیچر کے ساتھ مل کر پودے لگائے۔ پنڈ دادا خان میں بھی جنگلات کے عالمی دن پر پودے لگائے گئے۔ وزیر اعظم عمران خان کی ہدایت پر اس سال کلین اینڈ گرین مہم کے تحت ضلع بھر میں 2.5 لاکھ سے زائد پودے لگائے گئے ہیں۔ جنگلات کے عالمی دن کے موقع پر عائشہ پارک شیخپورہ میں ڈپٹی کمشنر محمد اصغر جویا نے پودا لگا کر شجرکاری مہم کا آغاز کیا۔ وزیر اعظم عمران خان کی کلین گرین مہم کے تحت شیخوپورہ میں شجرکاری مہم کے دوسرے مرحلے کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر محمد اصغر جویا نے رستم پاک اور ہند عثمان مجید عرف بلو پہلوان اور محکمہ جنگلات کے افسران کے ہمراہ عائشہ پارک میں پودا لگایا۔ کلین گرین مہم کی کامیابی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ ڈپٹی کمشنر محمد اصغر جویا کا کہنا تھا کہ گزشتہ سال کلین اینڈ گرین مہم کے تحت ضلع بھر میں 2.5 لاکھ سے زائد پودے لگائے گئے تھے۔ رواں سال بھی ماحول کو سرسبز و شاداب اور آلودگی سے پاک کرنے کے لیے لاکھوں کی تعداد میں پودے لگائے جائیں گے۔ پی ٹی آئی رہنما جہانگیر ترین کی جہلم لدڑ ہاؤس میں آمد وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری، ایم این اے چودھری فاروق الطاف اور سابق وفاقی وزیر چودھری شہباز نے استقبال کیا۔ سینئر رہنما تحریک انصاف اور وزیر اعظم عمران خان کے دیرینہ ساتھی جہانگیر خان ترین کی جہلم لدڑ ہاؤس آمد۔ سابق وفاقی وزیر چودھری شہباز حسین کی ہمشیرہ وفاقی وزیر فواد چودھری اور ممبر قومی اسمبلی چودھری فاروق الطاف کی پھوپھی کی وفات پر اظہار افسوس کیا۔ مرحومہ کے بلند درجات کے لیے دعائے مغفرت کی۔ اس موقع پر فواد چودھری، ممبر قومی اسمبلی چودھری فاروق الطاف، چودھری فوق شیرباز، چودھری فیصل فرید اور چودھری فراز بھی موجود تھے۔ شرک پور شریف میں اتحاد اہل سنت کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں ملک کے نامور علماء کرام اور مشائخ نے شرکت کی۔ کانفرنس زیر سرپرستی ممبر پنجاب اسمبلی صاحبزادہ میاں جلیل احمد سجادہ نشین آستانہ عالیہ شرک پور شریف منعقد ہوئی۔ علامہ حامد سعید کاظمی، صاحبزادہ حامد رضا، پیر خالد سلطان، پیر خواجہ معین الدین کوریجہ، پیر دیوان عظمت سید محمد چشتی نے شرکت کی۔ کانفرنس میں پیر اختر رسول قادری، پیر معصوم حسین نقوی، پیر سید علی رضا بخاری، پیر غلام مجدد سرہندی، علامہ غیاث الدین ایم پی اے، محمد اشرف انصاری، پیر ضیاء المصطفیٰ حقانی، پیر سید علی رضا گیلانی، پیر ریاض سلطان، پیر سید مقدس امیر بادشاہ، پیر سید عنایت شاہ اور دیگر مشائخ اور علماء کرام بھی شریک ہوئے۔ کانفرنس کے بعد ایک مشترکہ اعلامیہ جاری کیا گیا، جس میں کہا گیا کہ آئندہ جنرل الیکشن کے لیے اہل سنت کی تمام جماعتوں کا اتحاد وقت کی اہم ضرورت ہے۔ علماء اور مشائخ ابھی سے متحد ہو کر تیاری کریں۔ اسلام اور نظریہ پاکستان کے خلاف بات کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے۔ عورت مارچ جیسے فتنوں کو پنپنے سے پہلے ہی ختم کر دیا جائے۔ توہین رسالت قانون پر سختی سے عمل درآمد کیا جائے تاکہ کسی کو گستاخی کرنے کی جرات نہ ہو۔ کانفرنس میں کہا گیا کہ گنبد خضرا کے سائے میں تمام اہل سنت جماعتیں متحد ہو کر ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پہرا دیں۔ کروڑ پکا فرنٹ لائن پر لڑنے والے مسیحا کے خلاف انتظامیہ کا ناروا سلوک۔ 35 سال سے ایک ہی دکان میں انسانیت کی خدمت کرنے والے ڈاکٹر کو بے دخل کر دیا۔ سینئر ڈاکٹر روڈ پر ہی بیٹھ کر مریضوں کو چیک کرنے لگا۔ تحصیل انتظامیہ کا کورونا کے خلاف فرنٹ لائن پر لڑنے والے مسیحا سے ناروا سلوک۔ تحصیل میونسپل ایڈمنسٹریشن کے عملے نے ڈاکٹر طاہر مسعود کی دکان سیل کر دی۔ ڈاکٹر طاہر مسعود پیرامیڈیکل ایسوسی ایشن کے تحصیل صدر ہیں۔ 35 سال سے عوامی خدمت میں مصروف ہیں۔ سڑک پر بیٹھ کر مریض چیک کرنے پر مجبور ہو گئے۔ ایڈمنسٹریشن کہتی ہے میری دکان ضلع کونسل سے تحصیل کونسل منتقل ہو چکی ہے۔ میں معاہدے کے مطابق کرایہ ادا کرتا ہوں۔ ہر سال معاہدے کے مطابق 10% کرایہ بڑھتا ہے۔ سرکاری عملہ اور کلرک کہتے ہیں 40% کرایہ بڑھاؤ۔ تحصیل کونسل کے ملازمین 60,000 سیکیورٹی کی مد میں مانگتے ہیں۔ میں نے کلرک مافیا کے رویے اور ناانصافی کے خلاف عدالت سے رجوع کیا۔ کلرک مافیا نے عدالتی حکم کی دھجیاں اڑائیں اور میری دکان سیل کر دی۔ جوہر آباد میں وزیر اعظم عمران خان اور خاتون اول کے لیے دعائے صحت کی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ جوہر آباد میں وزیر اعظم عمران خان اور خاتون اول کے لیے دعائے صحت کی تقریب۔ مقامی مدرسہ شہداء ٹاؤن جوہر آباد میں دعائے صحت کے ساتھ لنگر کا اہتمام کیا گیا۔ دختر خوشاب ساجدہ بیگم ایم پی اے کا پاکستان سمیت تمام امت مسلمہ سے دعائے صحت کروانے کی اپیل۔ نواب شاہ اور گردونواں میں مٹی کا طوفان اور بارش، ہزاروں ایکڑ پر کھڑی گندم کی فصل کو نقصان پہنچنے کا خدشہ۔
शहर और गिरदोनवाह में तेज हवाओं के साथ मिट्टी का तूफान और बारिश मनचले सड़कों पर निकल आए। बारिश के बायस फीडर ट्रिप होने की वजह से शहर और गिरदोनवाह की बिजली मुकम्मल तौर पर गायब। दूसरी तरफ मौसम गर्मा की पहली बारिश के बायस हजारों एकड़ पर खड़ी गंदम की तैयार फसल को शदीद नुकसान, जिसकी वजह से काश्तकारों की परेशानी में मजीद इजाफा हो गया है। सऊदी अरब में पाकिस्तान के सफीर राजा अली एजाज ने कहा है कि 23 मार्च यौम पाकिस्तान हमारी तारीख का सबसे अहम तरीन दिन है। ये दिन हमें तजदीद अहद करने का मौका फराहम करता है कि हमें मिलकर पाकिस्तान को आगे बढ़ाना है। सऊदी अरब में पाकिस्तान के सफीर राजा अली एजाज ने सऊदी अरब में मुकीम 27 लाख पाकिस्तानियों को 23 मार्च यौम पाकिस्तान की मुबारकबाद देते हुए कहा है कि दियार गैर में पाकिस्तानियों का बड़ा अहम किरदार रहा है। उन्होंने जिस अंदाज के साथ हर मुश्किल वक्त में मुल्क और कौम का साथ निभाया, इससे ओवरसीज पाकिस्तानी मुल्क की असासा हैं और हमारा फख्र हैं। सफीर पाकिस्तान राजा अली एजाज ने कहा कि 23 मार्च हमारी तारीख का रोशन तरीन दिन है, जब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह रहमतुल्लाह अलैह ने कौम को मुत्तहिद किया और 7 साल की कलील मुद्दत में पाकिस्तान बनाकर कौम को दिया। आज 73 साल गुजर जाने के बाद सऊदी अरब के साथ जहां हमारे सफारती ताल्लुकात खास अहमियत के हामिल हैं, वहीं दोनों ममालिक के बाहमी ताल्लुकात तारीखी, मजहबी और बरादराना मरासम पर भी उस्तवार हैं। दोनों ममालिक की क़यादत और अवामी ताल्लुकात ठोस बुनियादों पर फ़रोग़ पा रहे हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए भी रहिए टीवी टुडे के साथ, क्योंकि खबर सबसे पहले।